अस्सलाम वालेकुम। डॉक्टर ताहिरुल कादरी ने मसलक बरेलवियत को छोड़ने का ऐलान कर दिया और डॉक्टर ताहिरुल कादरी के इस बयान ने बरेलवियत पर बिजली गिरा दी। आप सबसे पहले ये मुकम्मल वीडियो देख लें। में रशीद अहमद गंगोही यही शरह करते हैं। लाम उद्दरारी उनकी किताब है, अला जामे अल बुखारी। अल्लामा रशीद अहमद गंगोही वो बड़ी दिलचस्प ईमान अफरोज बात करते हैं। वो कहते हैं मा नजर ना मंजरन कान आजब इलैना, जो मंजर उस दिन नजर आया हुजूर के चेहरे का वो उससे ज्यादा अजब मंजर नहीं था। लिखते हैं कि वो नमाज तो पढ़ रहे थे मगर कनखियों से, नमाज पढ़ रहे थे मगर कनखियों से, आंखों से हुजूर इस्लाम के हुजरा मुबारक पर उन्होंने आंखें गाड़ी हुई थी। वो जारी मुबारक जहां दरवाजा खुलता है पर नमाज रहे थे, रूह ब किबला थे हालत नमाज में, मगर आंखों को कनखियों से हुजरा रसूल की तरफ गड़ा हुआ था कि शायद निकल आए, शायद निकल आए। आप देखिए कैफियत क्या थी। और वो तो फिर जब उन्होंने एहसास किया कि पर्दा उठ रहा है, मौलाना रशीद अहमद गंगोही साहब लिखते हैं कि जो ही पर्दा उठा तो अपने चेहरों को पलट दिया, उन्होंने हुजरा मुस्तफा की तरफ तकने लग गए चेहरा मुस्तफा को। हम एक दूसरे की किताबें पढ़ते नहीं हैं, इसलिए नहीं पढ़ते कि नफरतें हो गई हैं आपस में, बोध हो गए हैं, फासले हो गए हैं। कोई किसी को काफिर मुर्तद और गुस्ताख रसूल बनाया जा रहा है, कोई किसी को बिदती और मुशरिक बनाया जा रहा है। मुसलमान बचा कौन है हमारे पास? ये दीवारें गिरा दें। आज आप इस दर्स बुखारी के बाद दीवारें गिराने को तैयार हैं? हाथ खड़ा करके बताएं मुझे। ये तकफीरियत की दीवारें गिरा दें, मैं गिराना चाहता हूं। 150 साल बड़ा खसारा हो गया। मेरा आज ऐलान है, 150 साल बड़ी तबाही हो गई बर्रे सगीर पाक व हिंद में। ये तकफीरियत और तबईदियत, एक दूसरे को बिदती बना के जहन्नुम धकेलना और एक दूसरे को काफिर और मुशरिक बनाना और एक दूसरे को गुस्ताख रसूल बनाकर जहन्नमी बनाना, इन दीवारों को गिरा देने का ऐलान कर रहा हूं। आप मेरे साथ मुत्तफिक हैं? ऐलान करें इस डिक्लेरेशन में, हाथ उठाएं। ये डिक्लेरेशन है आज का, ये एलानिया है। नफरतों की दीवारों को गिरा रहा हूं। उम्मत मुत्तहिद हो मोहब्बत रसूल पर, इश्क रसूल पर, मुताबात रसूल पर, हदीस रसूल पर, सुन्नत। सबसे पहले तो बात यह है कि डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब के इस बयान पर मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूं। उनकी अच्छी काविश है और अच्छी सोच है। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब कहते हैं कि ये दीवारें खत्म होनी चाहिए, मैं दीवारों को तोड़ना चाहता हूं। कोई किसी को मुशरिक कहता है और कोई किसी को गुस्ताख कहता है। इस बात पर हम आपके साथ हैं क्योंकि कुरान मुक़द्दस में भी इरशाद हुआ वातसिमू बिहब्लिल्लाहि जमीअन वला तफर्रकू, कि अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थाम लो और तफरकाबाजी में ना पड़ो। डॉक्टर ताहिरुल कादरी साहब आपसे गुजारिश है कि आप अहले इल्म आदमी हैं। अब जहां पर कुरान किसी को मुशरिक कहता है वहां पर उसको मुसलमान तो नहीं कहा जा सकता। कुरान मुक़द्दस में आता है इन्न शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, कि शिरक बहुत बड़ा जुल्म है। अब हम ये तो नहीं कह सकते कि शिरक बहुत बड़ा इंसाफ है, हमें मानना पड़ेगा और उसे जुल्म कहना पड़ेगा। अल्लाह ताला की सिफत है कि अल्लाह ताला आलिमुल गैब है, गैब के खजानों का मालिक है, गैब की बातें जानने वाला है। और अगर कोई शख्स ये कहे कि नहीं नबी वली गौस कुतुब अब्दाल भी गैब की खबरें रखते हैं और हमारे वली बिलियों के दिलों का हाल भी जान लेते हैं, अगर कोई ये दावा करेगा तो हम तो उसे मुसलमान नहीं कह सकेंगे, हम तो उसे मुशरिक ही कहेंगे। क्योंकि अल्लाह के कुरान ने वाज़े फरमाया है ला यअलमु मन फिस समावाति वल अर्दिल गैब इल्लल्लाह, कि जो कुछ आसमानों और ज़मीनों में गैब के अंदर है वो जानने वाला सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला है। गैब को जानना ये अल्लाह का कमाल है। अगर कोई भी बंदा अल्लाह के इस कमाल में किसी नबी वली गौस कुतुब अब्दाल किसी को भी शामिल करेगा तो वो मुशरिक ठहरेगा। इसी तरह अल्लाह ताला के जितने भी कमालात हैं, जैसे कि रोजी देने वाला, गैब से सुनने वाला, जानने वाला, गैब से मदद करने वाला, बेटे और बेटियां देने वाला, इज्जत और जिल्लत देने वाला, ये सारे के सारे कमालात अल्लाह ताला के हैं। कोई भी इसमें शरीक करेगा तो वो मुशरिक होगा। हम भी ये ऐलान करते हैं कि हम भी उसे मुशरिक ही कहेंगे, मुसलमान नहीं कहेंगे। और दोस्तों मैं ये भी बताता चलूं कि ये भी इत्तेहाद और इत्तेफाक है, क्योंकि अल्लाह के कुरान ने फरमाया कि मेरी रस्सी को मजबूती से थाम लो, कि जिस तरह मेरा कुरान कहता है उसी तरह बात करो, उसी पर अमल करो। और हम भी अल्लाह का कुरान पढ़कर ही कहते हैं कि जो अल्लाह ताला के कमालात और ज़ात सिफ़ात में किसी चीज़ को भी शरीक करता है वो मुशरिक है। हम उसे मुसलमान मानने के लिए तैयार नहीं हैं। इस बात की वजाहत तो मैंने कर दी कि हम किस बिना पर इन लोगों को मुशरिक कहते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ
کہ یہ کس لیے ہمیں گستاخ کہتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں کہ یہ درود کے منکر ہیں، کبھی کہتے ہیں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعظیم و تکریم نہیں کرتے، ان سے محبت نہیں کرتے۔ تو اس بات کا جواب انہیں دینا پڑے گا کہ کس طرح ہم نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعظیم نہیں کرتے، ان سے محبت نہیں کرتے۔ دوستو، آج تک میں نے ان مولویوں کو صرف یہ کہتے ہوئے سنا ہے کہ وہابی گستاخ ہیں، یہ گستاخی کرتے ہیں، یہ نبی کی تعظیم نہیں کرتے، لیکن آج تک کسی مولوی نے اس بات کا جواب نہیں دیا، اس بات کی وضاحت نہیں کی کہ کس طرح وہابی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے گستاخ ہیں۔ یہ کہتے ہیں کہ یہ درود کے منکر ہیں، تو ہم تو اس درود کے منکر ہیں جس کا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی کے ساتھ، ان کے اعمال و افعال کے ساتھ کوئی تعلق نہیں۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، مجھے بتائیں کہ یہ کون سا درود ہے؟ یہ آپ کا خود ساختہ بنایا ہوا درود ہے، ہم اس درود کے منکر ہیں۔ لیکن وہ درود جو درود ابراہیمی ہے، جو اللہم صلی علی محمد سے شروع ہوتا ہے، جو ہر نماز میں پڑھا جاتا ہے، ہم اس درود کے منکر نہیں، ہم علل اعلان اس کے پڑھنے کے بھی قائل ہیں اور اس کی برکات کے بھی قائل ہیں۔ اور یہ جو فتویٰ گستاخ کا ہمارے اوپر لگایا جاتا ہے کہ یہ گستاخ ہیں، اصل میں دوستو گستاخ یہ لوگ ہیں۔ یہ دعوے تو کرتے ہیں، ان کے کھوکھلے دعوے تو یہ ہیں کہ عشق رسول میں جان بھی قربان ہے، لیکن جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعلیمات کا نمبر آتا ہے، ان کی جو تعلیم ہے اس پر عمل کرنے کا نمبر آتا ہے، تو یہ پھر اس کے خلاف کرتے ہیں۔ میں آپ کو کتنی چیزیں گنوا سکتا ہوں جو ان لوگوں نے سنت کے مقابلے میں گھڑ لی ہیں۔ اب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جو حضرت بلال کو اذان کا طریقہ بتایا وہ اللہ اکبر سے شروع ہوتی ہے، لیکن ان کی اذان الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ سے شروع ہوتی ہے۔ یہ کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے اپنا میلاد روزہ رکھ کر منایا، لیکن یہ جشن مناتے ہیں اور دیگیں پکاتے ہیں، سنت کے خلاف کرتے ہیں، اور ہر مہینے 11ویں شریف دیتے ہیں۔ نہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے دی، نہ کسی صحابی نے دی، نہ کسی تابعی اور تبع تابعین میں سے کسی نے دی، لیکن یہ لوگ 11ویں کرتے ہیں اور سنت کا مقابلہ کرتے ہیں، سنت کے مقابلے میں بدعت ایجاد کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی کل تیجا، 10واں، 40واں جتنی بھی بدعات ہیں، ان کا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور یہ سارے کام سنت کے خلاف ہیں۔ ادھر سے ان کا دعویٰ ہے کہ ہم عاشق رسول ہیں۔ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب بھی اتحاد چاہتے ہیں، ہم بھی اتحاد و اتفاق چاہتے ہیں، لیکن ہم قرآن مقدس پر اتحاد اور اتفاق چاہتے ہیں، جس کا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے کہ قرآن مقدس کی طرف لوٹ آؤ، قرآن مقدس پر عقیدہ رکھو، قرآن مقدس کی ہر آیت کو مانو، اس پر عقیدہ رکھو، اس پر عمل کرو، تو تم ہمارے بھائی ہو۔ لیکن جب تک تم شرک میں مبتلا رہو گے تو پھر ہمارا رویہ تمہارے ساتھ وہی ہوگا جو صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کا مشرکین کے ساتھ ہوتا تھا۔ ہم آپ کو دعوت فکر بھی دیتے رہیں گے، دلائل کی دنیا میں سمجھاتے بھی رہیں گے، سمجھانا اور بتانا ہمارا کام ہے، ہم آپ کو منوا نہیں سکتے۔ دعا کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو صراط مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں، اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔